हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं, खैरियत से? गाइस, जैसे आपको पता है, रिसेंटली पुर्तगाल में गवर्नमेंट फॉर्म हुई है और जिसमें लुइस मोंटेग्रो पुर्तगाल के 14 प्राइम मिनिस्टर बने हैं। उन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टरशिप का ओथ लिया गाइस। तमाम तर सिनेरियो में अगर देखा जाए, तीन पार्टीज़ मोस्टली जो है वो प्रोमिनेंट रही, जिनमें आपकी जो है सोशलिस्ट पार्टी है और चेगा पार्टी है गाइस। ये तीन पार्टीज़ पे तमाम लोगों की नज़र थी। सोशलिस्ट पार्टी की जो परफॉर्मेंस रही लास्ट ईयर्स में, वो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस थी, जिन्हें हम देखते हैं ख़ास तौर पे इमिग्रेंट्स की नज़र में। और व्यू पॉइंट में उन्होंने काफ़ी काम किया इमिग्रेशन से रिलेटेड, इमिग्रेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा काम किया गाइस। और एंटोनियो कोस्टा ख़ास तौर पे इमिग्रेंट्स के लिए बहुत ही एक्टिव थे। हर फोरम पे उन्होंने इमिग्रेशन और इमिग्रेंट्स के लिए आवाज़ उठाई और उनकी सपोर्ट के लिए और उनको बैकअप करते रहे गाइस। दो कि उनके ऊपर इल्ज़ामात आए करप्शन के, वो अभी डी सीट हुए। और इसके अलावा ख़ास तौर पे देखा जाए, जो मैं समझता हूँ जो बड़ी पार्टी है, जो बड़ी पार्टी उभर के सामने आई ख़ास तौर पे इस इलेक्शन में, जिसकी आउटस्टैंडिंग और मार्वलस परफॉर्मेंस रही, वो आपकी चेगा पार्टी है, अंद्रे वुंत्रा की पार्टी है। अंद्रे वुंत्रा ने जो माइंड सेट लोगों का बनाया, वो एंटी इमिग्रेंट्स जो थॉट्स थी और जो रिसोर्सेज से रिलेटेड जो इश्यूज़ थे, उनको रेस किया उन्होंने गाइस। उन्होंने कहा कि जो मुल्क के हालात इस वक्त बन चुके हैं, जॉब्स नहीं है, इकॉनमी का बुरा हाल है, और जो भी ख़ास तौर पे पब्लिक का रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ हैं, पब्लिक डिपार्टमेंट से रिलेटेड वो जितने भी इश्यूज़ हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ इमिग्रेंट्स की वजह से जन्म ले रहे हैं गाइस। जैसे हेल्थ के इश्यूज़ हैं, जिसमें ट्रांसपोर्टेशन के इश्यूज़ हैं, ट्रांसपोर्ट महंगी हुई है गाइस, और घरों के इश्यूज़ हैं, और जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो वे में जो कह लें कि एक आम इंसान की ज़िंदगी पे असरानंदाज चीज़ें होती हैं, उसमें उन्होंने कहा कि इसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम यही आ रहा है कि इमिग्रेशन को इतना लीनियंट किया गया, इतना रिलैक्स किया गया, जिसकी वजह से ये तमाम इश्यूज़ जो प्रॉब्लम है वो जन्म ले रहे हैं गाइस। इन तमाम चीज़ों को कंट्रोल करें। अगर कंट्रोल नहीं करेंगे तो आने वाले टाइम में जो यहाँ पे इमिग्रेंट्स आ रहे हैं, वही क्लेम करेंगे जो पुर्तगीज़ी हैं, जो यहाँ के नेशनल हैं, उनके राइट्स को। तो उनका ये कहना है कि पुर्तगाल में ख़ास तौर पे डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर तमाम चीज़ें चलें, तभी जाके चीज़ें सीधी होंगी। अदरवाइज़ ये सिचुएशन अगर रही तो जो यहाँ के नेशनल हैं, उनके लिए भी ये यहाँ की जो ज़मीन है वो तंग हो जाएगी। तो गाइस, ये मैं बताता चलूँ कि ख़ास तौर पे अभी बहुत ज़्यादा बहस भी हो रही है सोशल मीडिया पे, और कि चेगा पार्टी ख़ास तौर पे एक बिल लाना चाह रही है, और इस बिल में ख़ास तौर पे इमिग्रेशन से रिलेटेड कंट्रोल है और रिस्ट्रिक्शंस हैं कि पॉलिसीज़ को टाइटन किया जाए, ख़ास तौर पे इमिग्रेंट्स पॉलिसीज़ को, और जो हालात इस वक्त हो चुके हैं पुर्तगाल के, उनको कंट्रोल करने के लिए वक्ती तौर पर जो उनकी आने वाली पॉलिसीज़ हैं उनको इम्प्लीमेंट किया जाए। तो कि ये टाइम टेकिंग प्रोसेस होगा, इसमें उनके अपने ख़यालात हैं, उनका अपना नज़रिया है कि इस वक्त जो हालात हैं पुर्तगाल के, उसमें वो अपनी परफॉर्मेंस को कैसे लेके चलें और अपना कंट्रीब्यूशन कैसे दें गाइस। इससे पहले अगर देखा जाए, ख़ास तौर पे चेगा पार्टी अंद्रे वुंत्रा ने जो स्टेटमेंट्स दिए हैं इलेक्शन कैंपेन में, वो यही दी कि जो हालात इस वक्त तक चल रहे हैं पुर्तगाल में, उनके सारा कसूरवार इमिग्रेंट्स हैं, और सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आती है इमिग्रेंट्स पे आती है, जो हालात इस नेच पे पहुंच चुके हैं। तो ये मैं समझता हूँ ख़ास तौर पे जो लुइस मोंटेग्रो जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं, अगर वो कोई पॉलिसी बनाएंगे इन फेवर ऑफ इमिग्रेंट्स इमिग्रेशन, और इसको सपोर्ट करेगी सोशलिस्ट पार्टी। लेकिन तीसरी पार्टी चेगा पार्टी जो कि अपोजिशन में है, डेफिनेटली इसके अपोज में आएगी, इसकी अपोजिशन में आएगी, और काउंटर करेगी इन डिसीजन को जो कि फेवर में होंगे या होने जा रहे होंगे इमिग्रेंट्स के गाइस। इस वक्त तक जो सिचुएशन है, ख़ास तौर पे मैं आपको बताता चलूँ, हेल्थ के तो इतने ज़्यादा इश्यूज़ हो चुके हैं यहाँ पे कि अगर आप हॉस्पिटल में जाते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाते हैं अपने आप को चेक करने के लिए, विदाउट एसएनएस तो वो आपको ट्रीट नहीं करेंगे, पहली शर्त। और दूसरा ये कि एसएनएस आपके बन नहीं रहे, यहाँ पे इश्यूज़ इतने हो चुके हैं। अगर आप यहाँ पे प्राइवेट ट्रीटमेंट लेने जा रहे होंगे तो प्राइवेटली बहुत महंगा पड़ेगा आपको। गवर्नमेंट में जाएंगे तो गाइस, यहाँ पे मेडिकल इतने इश्यूज़ हैं ख़ास तौर पे कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में एक लॉन्ग क्यू बनी हुई है, जो कि आपको घंटों घंटों वेट करना पड़ेगा और आपका नंबर फिर कहीं जाके आएगा गाइस।
تو یہ تمام سنیریو صرف اور صرف ڈسکس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو اس وقت تک جو چیگا پارٹی کے جو مائنڈ سیٹ ہے خاص طور پہ وہ چاہ رہے ہیں کہ جو ہیلتھ سے ریلیٹڈ یا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کو ریزالو کیا جائے، یا سوشو اکنامیکل ایشوز ہیں یا ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی جو امیگرینٹس کے اوپر یا یہاں کے نیشنل کے اوپر اثر انداز ہو رہے ہیں، تو کسی حد تک ان ایشوز کو کنٹرول کیا جائے، ان کو ایڈریس کیا جائے گا۔ تو انہوں نے اپنی ایک تھاٹ، اپنی ایک اسکیم، اپنی ایک پالیسی گورنمنٹ کو دی ہے، گورنمنٹ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا لوئس مونٹیگرو اور دوسری جو پارٹیز ہیں اس پہ ڈبیٹ کرتے ہوئے جو ان کے پوائنٹس ہیں وہ کس حد تک اس کو ایکسیپٹ کریں، کہ سارے پوائنٹس خاص طور پہ جو اینٹی امیگرینٹس ہیں یا ہم یہ سمجھ لیں کہ ان فیور آف یہاں کے جو نیشنل ہیں، یہاں کے لوکلز ہیں، ان کو کس حد تک وہ سپورٹ کریں، اس کو کس حد تک وہ بیک اپ کریں۔ تو ان تمام سنیریو میں دیکھنا یہ ہوگا کہ جو آنے والا وقت ہے خاص طور پہ وہ امیگریشن کے لیے کتنے فیور میں ہوگا اور کتنا جو ہے وہ اینٹی ہوگا۔ ابھی باتیں اور رومرز تو یہی ہیں کہ امیگریشن کے اوپر کنٹرول ہوگا یا بند ہونے جا رہی ہے۔ تو گائز کسی حد تک ہم یہ جو ہے وہ مان لیتے ہیں کہ جو یہ اس وقت تک حالات چل رہے ہیں، کیونکہ کہیں بھی اگر دیکھا جائے، کہیں بھی کسی بھی کنٹریز میں اگر دیکھا جائے، ہم کینیڈا کی بات کریں، ہم امریکہ کی بات کریں، ہم UK کی بات کریں یا ہم یورپین کسی بھی کنٹری کی بات کریں، تمام کنٹریز میں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے اوپر چیزیں جاری ہوتی ہیں گائز۔ ایسا نہیں ہوتا کہ اوپن ڈور پالیسیز ہوئیں اور جو بھی آتا جائے اور یہاں پہ جو ہے وہ سیٹ ہو پائے۔ تو گائز ایسا نہیں ہے، اور کسی حد تک اگر دیکھا جائے چیگا پارٹی کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے خاص طور پہ اکانومی سے لیتے ہوئے یا ملکی معیشت سے لیتے ہوئے، وہ کسی حد تک وہ سمجھتے ہیں کہ اگر کنٹرول کیا جائے امیگرینٹ کو، کسی حد تک کے لیے اس کو بند کیا جائے، تاکہ جو یہاں پہ ایگزسٹنگ جو سینیریوز ہیں امیگریشن سے ریلیٹڈ، امیگرینٹ سے ریلیٹڈ، وہ کافی حد تک کنٹرول میں آ سکیں گائز، جن میں گھروں کا مسئلہ ہے، جن میں جابس کا مسئلہ ہے، جن میں ایجوکیشن کا مسئلہ ہے، ہیلتھ ایشوز ہیں، ٹرانسپورٹیشن ایشوز ہیں، اور ابھی یہ ہے کہ اتنا زیادہ یہاں پہ رش لگا ہوا ہے گائز۔ تو یہ اسکیم اور یہ پالیسی وہ سمجھتے ہیں کہ لانچ کرنے سے بہتر ہوگا کہ یہاں پہ جو لوگ ہیں خاص طور پہ امیگرینٹس ہیں ان کو ایک سیف اینڈ سیکیور ایک پاتھ دیا جائے، ان کو ایک اچھا فیوچر دیا جائے، تاکہ یہاں پہ کوئی بھی اگر آئے تو ایک اچھا فیوچر اپنا بنا کے جائے یا بنانے جائے گا۔ تو یہ چیزیں ہیں، ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے۔ تو ہو سکتا ہے میرے نزدیک کہ آنے والے ٹائم میں امیگرینٹس کے اوپر تھوڑا سا کنٹرول ہو اور چیزیں کمپلیٹلی نہ ہی شٹ ڈاؤن ہوں، لیکن یہ کہ ایک ایوریج میں اور ایک ون ون میں یہ تمام چیزیں چل رہی ہوں، تاکہ جو آپ کی اپوزیشن پارٹی خاص طور پہ اندرے ونترا، اس کو بھی کہیں نہ کہیں لیوریج مل رہا ہو، گورنمنٹ میں جو لوئس مونٹیگرو ہیں ان کو بھی سپورٹ مل رہی ہو۔ تو ایسے ون ون چیزوں میں اور ون ون سچویشن میں چیزوں کو کنٹرول کیا جائے، دیکھا جائے، اور نہ امیگریشن کو بند کیا جائے، نہ اس کو پراپر اتنا وہ کیا جائے، بیک اپ کیا جائے، سپورٹ کیا جائے، لیکن ایک ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے تحت چیزوں کو لے کے جایا جائے، اکانومی کو دیکھتے ہوئے، مارکیٹ کو دیکھتے ہوئے، جہاں جہاں ڈیمانڈ ہو وہاں امیگریشن کو اوپن کی جائے۔ تو گائز دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والا وقت امیگریشن کے لیے کتنا فیوریبل ہے اور کتنا سپورٹیو ہے۔ دو کے ایشوز ہیں، پرابلم ہیں خاص طور پہ، تو دیکھا جائے گا کہ آنے والے دور میں جو گورنمنٹ ہے اور جو اپوزیشن ہے وہ کیا لائے عمل دیں پرتگال میں خاص طور پہ امیگرینٹ سے ریلیٹڈ۔ تو گائز امید کرتے ہیں کہ ہمارے لیے چیزیں اچھی ہوں گی، آنے والوں لوگوں کے لیے چیزیں اچھی ہوں گی، ایگزسٹنگ لوگوں کے لیے چیزیں اچھی ہوں گی خاص طور پہ، اور جو مسئلے مسائل خاص طور پہ رینیول سے ریلیٹڈ ہیں، ای میل سے ریلیٹڈ ہیں یا بایو میٹرک سے ریلیٹڈ ہیں، اور خاص طور پہ پاسپورٹ سے ریلیٹڈ ہیں، جن کے پاسپورٹ کے کیسز آلریڈی جو ہیں وہ پروسیس میں ہیں، فیملی یونیفیکیشن سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں، بہت زیادہ ایسے ایشوز ہیں سو فار وہ کہ حل نہیں ہوئے، ان پہ ایک کہہ لیں کہ ایک سٹاپ سا لگ چکا ہے، ایک پاز آ چکا ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں اننیسیسری پاز ہے۔ چیزوں کو چلنا چاہیے جس منچ پہ اور جس سینیریو میں ہم چیزوں کو دیکھ رہے تھے کہ ایما کے آنے سے چیزیں کافی بہتر ہوں گی، تو یہ تمام چیزیں رک سی گئی ہیں، کبھی کھلتی ہیں کبھی بند ہو جاتی ہیں، لیکن ان کا کوئی ٹائم فریم نہیں ہے، کوئی اسکیجول نہیں ہے، چیزیں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ آنے والے ٹائم میں کیا یہ اسپیڈلی کام کریں یا سلولی گریجولی موو کریں یا بالکل ہی بند کریں۔ تو دیکھنا یہ ہوگا جو حالات چل پڑے ہیں کہ ان حالات میں آئمہ یا گورنمنٹ انسٹیٹیوشن یا جو گورنمنٹ ہے وہ کیا اپنا رول پلے کرے۔ تو گائز امید کرتے ہیں کہ آنے والا وقت ہم سب کے لیے اچھا ہو اور سب کے فیور میں ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، ٹیک کیئر، بائے بائے۔